बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। दिलचस्प हो गई ये सूरत हाल के ख्वाजा आसिफ ने, वजीर दिफा ने यह कहा है कि मालिक रियाज को पाकिस्तान लाया जाएगा और एहतसाब और हिसाब होगा। ख्वाजा आसिफ ने यह भी बताया कि मलिक रियाज ने राब्ता किया था और मलिक रियाज ने बताया कि सब कुछ कानूनी है, मैं अपने वकील को आप तक भेज दूंगा। तो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि मैंने उनसे कहा नहीं, आप वकील ना भेजें। और ख्वाजा आसिफ साहब ये कहने लगे कि हम मलिक रियाज का एहतसाब और हिसाब करेंगे। इसके बाद हमारे सामने सूरत हाल ये हुई कि एक प्रेस रिलीज आई लाहौर प्रेस क्लब की जानिब से, और एक मखसूस समत से ये प्रेस रिलीज तमाम चैनल्स को भेजी गई। उसके बाद ये ख्याल किया जा रहा था कि चूंकि एक मखसूस समत से भेजी गई है तमाम चैनल्स को, तो अब तमाम चैनल्स इसको दिखाएंगे और इसको दिखाकर तमाम चैनल्स मलिक रियाज के खिलाफ जो बात की जा रही है उसे एयर करेंगे। सबको नजर आने लगा, सोशल मीडिया पर शुरू हो गया कि सहाफ़ी हमजा अजहर सलाम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन किसी भी चैनल ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई नहीं। दो चैनल्स में मैंने अपने दोस्तों से जो न्यूज़ संभालते हैं, क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा, कब लाइव जाएंगे, किस चीज़ पर जाएंगे, कितना दिखाएंगे, ये मामलात देखते हैं। और कहाँ से क्या चीज़ दिखाने के लिए प्रेशर आता है वो भी उन्हीं के ऊपर आता है। प्रेशर भी और उसके अलावा दरखास्तें भी कि ये चीज़ दिखा दी जाए, तो वो उन्हीं तक आती हैं। मैंने उनसे पूछा कि मलिक रियाज के खिलाफ ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस लाहौर प्रेस क्लब में होने जा रही है क्या दिखाई जाएगी। उन्होंने कहा कि इस बारे में बताया तो गया है कि ये दिखाई जाए, लेकिन चैनल मालिकान ये अभी डिसाइड कर रहे हैं कि क्या करना है। उसके बाद पता ही चला कि चैनल मालिकान ने आपस में एक राब्ता किया। वैसे भी उनकी तंजीम है, उस तंजीम की सतह पर राब्ता हुआ, जैसे भी राब्ता हुआ तो फिर वहाँ ये तय हुआ ज़राए के मुताबिक कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं दिखाई जाएगी। तो मैं चेक कर रहा था, मुमकिन है किसी छोटे मोटे चैनल ने दिखा दी हो, लेकिन जियो ने, ARY ने, दुनिया ने, समा ने, एक्सप्रेस ने, बड़े चैनल्स ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सहाफ़ी हमजा अजहर सलाम की नहीं दिखाई। तो इससे एक चीज़ साफ हो गई जो मैं पहले भी आपसे बार बार कहता रहा हूँ कि मलिक रियाज हमारे यहाँ जो पैसे का इस्तेमाल है उसके ज़रिए तमाम लोगों को अपनी मुट्ठी में रखता है। और अब भी यही नज़र आया कि मलिक रियाज ने लोगों को अपनी मुट्ठी में रखा हुआ था। चैनल्स एक खास समझ से आने वाली प्रेस रिलीज के बावजूद भी मलिक रियाज के खिलाफ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं दिखा रहे थे। अगर ये होती किसी वजीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस तो दिखा देते, लेकिन ये नहीं दिखाई क्योंकि मलिक रियाज चैनल्स को इश्तिहार नहीं देता। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे चैनल्स पे स्पॉट कहते हैं। जब कोई 30 सेकंड का इश्तिहार चलता है, 1 मिनट का इश्तिहार चलता है, 37-38 सेकंड्स का इश्तिहार चलता है, तो उसको स्पॉट कहते हैं। एक न्यूज़ व्हील होता है पूरा 1 घंटे का जो खबरनामा होता है, इस पूरे न्यूज़ व्हील में कि पूरे दिन में क्या क्या चलेगा। मलिक रियाज जो है वो आखिर में, खबरों के आखिर में कई दफ़ा 15-15 मिनट की एक पूरी डॉक्यूमेंट्री, बहरिया टाउन क्या है, फलाही मंसूबे क्या हैं, मलिक रियाज क्या कर रहे हैं, 15-15 मिनट की पूरी पूरी डॉक्यूमेंट्री देते हैं। तो मलिक रियाज के खिलाफ चैनल क्या जाते, वो ठीक ठाक तरीके से पैसे का इस्तेमाल करते हैं और उस पैसे के इस्तेमाल की वजह से चैनल्स मलिक रियाज के खिलाफ नहीं गए। ये ऑब्वियस था। मैंने पहले भी आपसे कहा कि मलिक रियाज के मामले में हुकूमत इस वक्त जो बातें कर रही है ना, वो बुग़्ज़ इमरान में कर रही है, बुग़्ज़ मलिक रियाज में नहीं कर रही। मलिक रियाज के साथ जो कुछ हो रहा है वो बुग़्ज़ इमरान में हो रहा है। मलिक रियाज पे प्रेशर था, मलिक रियाज ने खुद भी बता दिया, तो ये सब कुछ इस तरह से हो रहा है, वरना ये चीज़ें ऐसे ना होती। वजह है इमरान खान। और आप एक और चीज़ देखिए कि इमरान खान ने मलिक रियाज को सीधा कहा कि मलिक साहब सब बता दें, किसने कितने पैसे लिए सब बता दें। तो जो इमरान खान पे इल्ज़ाम है कि अलकादिर में भी करप्शन की, अपने घर में भी करप्शन की और वहाँ पर चीज़ें बनवाई, मलिक रियाज से पैसे लिए और मलिक रियाज से वैल्यूएबल्स भी ली, कीमती चीज़ें भी ली, ये सब कुछ कहा जाता है। तो इमरान खान तो सीधी बात कर रहा है कि आप जर्नैलों का नाम बता दें, आप जजेस का नाम बता दें, आप अहम शख्सियात का नाम बता दें, सब बता दें कि किसने कितना पैसा लिया, किसको कितना पैसा दिया, क्या क्या हुआ है। तो ये जो प्रोग्राम था प्रेस कॉन्फ्रेंस का,
یہ پروگرام بالکل فارغ ہو گیا اور اب کچھ اور کرنا پڑے گا. کیا ملک ریاض کو واپس لایا جا سکتا ہے؟ کہ خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ملک ریاض کو قانونی طور پر بذریعہ طاقت واپس لائیں گے. تو ملک ریاض جو اس وقت دبئی میں ہے، میرا نہیں خیال کہ ملک ریاض کو ایسے واپس لایا جا سکتا ہے، کیونکہ حکومت یہ سیریس ایفرٹ بھی نہیں کرے گی. سب ملک ریاض کا ساتھ دیں گے. ظاہر ہے کہ ظاہری طور پر کچھ بیانات آ سکتے ہیں، لیکن حقیقتاً اندر کھاتے جس کو کہتے ہیں، اس میں ملک ریاض کا ساتھ دیا جائے گا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ کوئی بھی عام شخص آپ کو بتا دے گا جو اس وقت ہو رہا ہے وہ ڈرامے بازی ہو رہی ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. اس کے بعد نعیم حیدر پنجوتا صاحب جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، جن کی اختیار ولی سے لڑائی ہوئی ٹیلی ویژن پروگرام میں، ان کے معاملے میں نون لیگ نے ایک ڈیمانڈ ویڈیو پر آ کر کی ہے. نون لیگ کی ایک خاتون رہنما ہے، یہ پہلے پاکستان تحریک انصاف میں تھیں، عظما کاردار صاحبہ. انہوں نے آ کر کہا کہ جو انتظار حسین پنجوتا کے ساتھ کیا گیا تھا وہ نعیم حیدر پنجوتا کے ساتھ کیا جائے. اب یہ جو بات ہے کہ نعیم حیدر پنجوتا کا یہ علاج ہے، ہماری خواتین مریم بی بی کے بارے میں بات چیت یہ کر کے نعیم حیدر پنجوتا نے اپنی مینٹالٹی دکھائی ہے، انہوں نے یہ باتیں کی اور کہا وہ کیا جائے. انتظار حسین پنجوتا کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ انتظار حسین پنجوتا اسلام آباد سے غائب ہوئے، کئی دن غائب رہے. جب واپس آئے تو پھر وہ جس حالت میں ملے تھے وہ انتہائی تشویشناک حالت تھی، اور وہ بتا رہے تھے کہ کچھ لوگ مجھے اغوا کر کے لے گئے، مجھ سے پیسے مانگ رہے تھے، اور ان لوگوں نے یہ کہا کہ پیسے دو گے تو چھوڑ دیں گے ورنہ نہیں چھوڑیں گے. اب یہ اگر انتظار حسین پنجوتا کے ساتھ حقیقتاً ہوا تھا، اگر یہی ہوا تھا، تو پھر نعیم حیدر پنجوتا کے ساتھ یہ کیا جائے، یہ نون لیگ کی خاتون رہنما کیوں کہہ رہی ہیں؟ یا پھر وہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ انتظار حسین پنجوتا کے ساتھ ہوا تھا، جو آغا شیخ سرور کے ساتھ ہوا، شاکر اعوان کے ساتھ ہوا، عمران ریاض خان کے ساتھ ہوا، مختلف لوگوں کے ساتھ ہوا، کیا اس طرح کی کسی چیز کی بات کی جا رہی ہے کہ نعیم حیدر پنجوتا کے ساتھ وہ کی جائے؟ تو یہ اب نون لیگ والے باقاعدہ طور پر دھمکیاں دینے پر اتر آئے ہیں. نعیم پنجوتا جو ہے آج کل آپس سے باہر ہو گیا ہے. اس کا میرے خیال میں اب ایک ہی علاج ہے، نعیم پنجوتا کے ساتھ وہی کیا جائے جو انتظار پنجوتا کے ساتھ کیا گیا تھا. ایسے مانگتے رہے کتنے 2 کروڑ مانگے تھے. میں بات کرتے سب کو تو سمجھ میں نہیں آتی. ایک چیز اور بڑی عجیب و غریب ہوئی. ہمارے ہاں حکومتیں کس طرح سے چلتی ہیں، یہ اپنے اداروں پر کتنا کنٹرول رکھتی ہیں، اس کے حوالے سے یہ چیز بڑی تشویشناک ہے، تعجب کا باعث ہے. ہوا یہ ہے کہ کراچی میں جو چینی صنعت کار ہیں، چینی فیکٹری لگانے والے ہیں، وہ گئے ہیں سندھ ہائی کورٹ اور انہوں نے جا کر کہا ہے کہ ہمیں سندھ پولیس سے بچایا جائے، اور باقاعدہ طور پر سندھ ہائی کورٹ کو درخواست دیتی ہے. اب سندھ پولیس سے تنگ آئے ہوئے ان چینی سرمایہ کاروں نے سندھ ہائی کورٹ میں ایک درخواست کی ہے کہ ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے. تحفظ کس سے؟ سندھ پولیس سے. اب سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ نے سندھ پولیس سے تنگ آئے چینی سرمایہ کاروں کی اس درخواست پر سماعت کی، اور اس سماعت کے دوران چینی سرمایہ کاروں نے عدالت کو بتایا کہ پولیس انہیں کر رہی ہے مسلسل ہراسمنٹ کا شکار، اور ان سے پولیس بھتہ بھی مانگ رہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایئرپورٹ پر آتے ہیں، ابھی ان پہ حملہ بھی ہوا کراچی میں، تو وہ کہتے ہیں ہم ایئرپورٹ پر آئیں گے اور ہمیں بتایا جائے گا کہ بیٹھ جائیں، آپ کے لیے بلٹ پروف گاڑی، بوم پروف گاڑی منگوائی ہے، بیٹھ جائیں، اور کہتے ہیں ہمیں گھنٹوں بٹھا دیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہم سے رشوت لی جاتی ہے اور پھر بلٹ پروف گاڑی کا انتظام ہوتا ہے. اب وہ ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں میٹنگز کے سلسلے میں جانا ہوتا ہے، ہم نے یہاں پیسے لگائے ہیں، کاروبار کیا ہے، فیکٹریاں لگائی ہیں، تو ہم جب میٹنگز کے سلسلے میں جاتے تو ہمیں تحفظ نہیں دیتے، ہمارے ساتھ نہیں جاتے، اور اس موقع پر بھی ہم سے پیسے مانگتے. جب ہم پیسے دیں تو پھر وہ ہمارے ساتھ جاتے ہیں. اور ان کی وکیل ہیں رحمان محسود ایڈوکیٹ. انہوں نے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست پہ موقف اختیار کیا کہ ہم نے وزیر اعظم سے بھی کہا، آرمی چیف سے بھی کہا، اور یہ کہا کہ ہم نے آپ کی دعوت پر پاکستان میں آ کر سرمایہ کاری کی ہے. ایئرپورٹ سے رہائش گاہ تک ہم سے رشوت طلب کی جاتی ہے، ایئرپورٹ پر بلٹ پروف گاڑیوں کے نام پر گھنٹوں انتظار کرایا جاتا ہے، رشوت دینے پر پولیس حکام اپنی گاڑیوں میں رہائش گاہ پہنچاتے ہیں، رہائش گاہوں پر بھی سیکیورٹی کے نام پر محصور کر دیا جاتا ہے، باہر تالے ڈال دیے جاتے ہیں، ہماری نقل و حرکت ختم کر دی جاتی ہے. عدالت نے ان سے 4 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا. کچھ دن پہلے کراچی میں تاجر نے آرمی چیف صاحب سے شکایت کی تھی کہ سندھ پولیس ہمیں لوٹ رہی ہے. تو
उस शिकायत के बाद हुआ यह कि वज़ीर दाखिला सिंध ने, दीगर हुक्काम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, गालिबन मेयर कराची भी अगर मुझे सही याद है आए थे, और आखिर इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि नहीं, ये गलत है और हमारी पुलिस पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, हमारी पुलिस जानें देती है, कुर्बानियाँ देती है, ये ज़्यादती की जा रही है हमारी पुलिस के साथ। अब सिंध पुलिस के बारे में हुकूमत बताए कि चीनी ताजिर, चीनी सरमायाकार भी कह रहे कि हमसे मुसलसल भत्ता लिया जा रहा है, हमें बचाया जाए। अब वो क्या कहते हैं, देखने वाली चीज़ है, दिलचस्प होगा। आखिरी चीज़, दफ्तर खारिजा ने यह कहा है कि मोहसिन नकवी साहब जो फेडरल स्टेट ऑफ चाइना की तकरीब में चले गए थे, वो वहाँ जाना एक अदद गलती थी और पाकिस्तान अपनी वन चाइना पॉलिसी पर बिल्कुल वाज़ेह है। वो ये था कि मोहसिन नकवी साहब एक गाला डिनर में गए थे, वहाँ पर न्यू फेडरल स्टेट ऑफ चाइना ये एक बोर्ड पे लिखा हुआ था और इसके बाद ये बताया गया कि ये जो ग्रुप है, ये ग्रुप लॉबी करता है, काम करता है कि चीन की मौजूदा हुक्मरान जमात उसे ओवरथ्रो कर दिया जाए। तो हमने तो एक काम करते करते कि हम अमरीकियों की हिमायत हासिल करें इमरान खान के मामले में, हमने चीनियों को नाराज़ करने वाला कारनामा अंजाम दे दिया। अब ये बताया जा रहा है कि नहीं, ये जो हुआ है ये इसलिए हुआ है कि मोहसिन नकवी साहब से हो गई थी एक अदद गलती, और इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत साहब को फाइनली बिल्कुल आउट कर दिया है। इमरान खान साहब की जानिब से जो अदालत को बताया गया उसमें लिखा हुआ है, आई हैव बीन इन्फॉर्म्ड इन ओपन कोर्ट बाय बिलाल खान, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल, दैट वन शेर अफजल खान मरवत एडवोकेट हु इज डिफेंस लॉयर इन दिस केस wants entry in premises. However, accused Imran Ahmad Khan Niazi states that said lawyer is not a defense counsel for him and he may not be permitted to appear in this case. The stance of the officer is brought on record for future proceedings. तो इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत साहब को बिल्कुल अल्लाह हाफिज कह दिया है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।